बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु लिअहलिहा अम्मा बाद। हमारी जिंदगी में अल्लाह जल्ल शानु ने जो रिज़्क़ दिया है, रिज़्क़ रूहानी या जिस्मानी, इसमें औरों का भी हिस्सा है, अकेला हमारा नहीं है। रिज़्क़ जिस्मानी में भी दूसरों का हिस्सा है और रिज़्क़ रूहानी में भी दूसरों का हिस्सा है। अल्लाह की मखलूक का, वो बेज़बान मखलूक है या ज़बान वाली मखलूक है, दूसरों का हिस्सा है इसमें, और वाकई है। हम ये अगर रिज़्क़ तन्हा खा गए और हिस्सेदारों को हिस्सा न दिया, खतरा है या छीन न जाए या कम न हो जाए। इन दोनों में से एक का खतरा है। हिस्सेदारों को अगर हमने हिस्सा न दिया, जिनका हमारे रिज़्क़ में हिस्सा है, मैं रिज़्क़ रूहानी भी कह रहा हूं, मैं रिज़्क़ जिस्मानी भी कह रहा हूं, दोनों रिज़्क़ कह रहा हूं। जिन लोगों का हमारे रिज़्क़ में हिस्सा है, वो कौन लोग हैं? सबसे पहले वो लोग हमारे करीबी अजीज हैं। करीबी अजीजों का हमारे रूहानी रिज़्क़ में हिस्सा है, हमारी तस्बीह में हिस्सा है, हमारी नवाफिल में हिस्सा है। फर्ज के अलावा, फराइज के अलावा जितनी भी हमारी इबादत हैं, उन सब इबादत में उनका हिस्सा है। हमारे सदके में, हमारी खैरात में, हमारे अमवाल में और हमारी दुआओं में और हमारे इस्तिग़फ़ार में और हमारी नदामत और हमारे आंसू में उन लोगों का हिस्सा है जो हमारे अजीज हैं। हमारे अजीज कौन हैं? हमारे अजीज जो माँ बाप, बहन भाई या करीबी रिश्तेदार, मौजूदा जो पहले फौत हो गए, वो उनका हिस्सा है। अगर हमने दुआओं में उनका हिस्सा ना दिया, वो इसके तलबगार रहेंगे। हमने माल में उनका हिस्सा ना दिया, शायद हमारा माल कम हो जाए या क़यामत के दिन वो अल्लाह से मुआखज़ा करें कि मौला इससे हमारा हक दिलाए। हमारे मालों में उनका हिस्सा है और हमारी दुआओं में उनका हिस्सा है। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के दौर में ताउन फैला, तो वो रोजाना कब्रिस्तान में जाते थे और कहते थे, अस्सलामु अलैकुम या अहलुल क़ुबूर यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम व अंतुम सलफ़ना व नहनु बिल अस्र। दुआ पढ़ के आ जाते थे। एक दफा ना गए, देखा कि मेरे घर के करीब एक बहुत बड़ा मजमा है और वो आया है। तुम कौन हो? कहा, हम वो कब्रिस्तान वाले हैं, हम रोज आपकी दुआ की तवक्को रखते हैं और रोज आपकी दुआओं का इंतजार करते हैं। आज आप हमारे पास नहीं आए, हम सारे मिल के आए, हम सारे मिल के आपके पास आए हैं। जब आप हमारे पास आते हैं हमें बहुत राहत मिलती है। हमारी दुआओं में उनका हिस्सा है। आखिर उन्हें इस दुआ से मिलता है तो अस्सलामु अलैकुम या अहलुल क़ुबूर वाली दुआ कब्रिस्तान से गुजरते हुए, कब्रिस्तान में जाते हुए है। दुआओं में उनका हिस्सा है। ये भी इस बात का हक है कि हमने उनका हक देना है। मोमिन बहुत हसास होता है। मोमिन किसी का हक नहीं रखता, मोमिन किसी का हक नहीं रोकता। जब इस दुनिया में मौजूद है उनका, या दुनिया से रुखसत हो गए उनका हक देता है। एक साहब मुझसे कहने लगे, मैं जब भी कब्रिस्तान में जाता हूं, मेरे दादा जो हैं वो मेरे ख्वाब में आते हैं, मेरे ख्वाब में आते हैं और कहते हैं कि तेरी मेहरबानी। अजीब बात है। मैं एक दफा एक खैर के सफर के लिए जा रहा था। चलते हुए मुझे दूध पिलाया था मेरी वालदा रहमतुल्लाह अलैह की सगी मुमानी ने। तो मेरी वालदा मोहतरमा रहमतुल्लाह अलैह वो बीमार हो गई थी, तो मैंने उनका दूध पूरा न पी सका, तो उन्होंने मुझे दूध पिलाया। तो मैं उनको अम्मा कहता था। तो मैं चलते हुए कब्रिस्तान में गया, अभी मेरे वालिदैन जिंदा थे,
اور میں نے اپنے دادا دادی اور 7 عزیز و اقربا ان کی قبر پہ بھی جا کے میں نے انہیں ہدیہ دیا اعمال کا، اور پھر وہیں سے میں سفر میں چلا گیا۔ تو جب میں واپس آیا تو میرے ایک قریبی عزیز نے مجھے کہا، خاتون نے، کہ تو یہاں گیا تھا؟ ہاں گیا تھا۔ کہ میرے خواب میں آیا اور کہہ رہے میرا بیٹا آیا تھا اور اس کے آنے سے مجھے بہت خوشی ہوئی تھی اور اس نے مجھے بہت بڑا ہدیہ دیا تھا۔ اپنی زندگی میں اتنے نہ گم ہو جائیں اور اتنا نہ ہم زندگی میں مدہوش ہو جائیں کہ ہم اپنے عزیزوں کو، اپنے محسنوں کو، اپنے اساتذہ کو، اپنے مخلصین کو ہم بھول جائیں، اتنا گم نہ ہو جائیں ہم زندگی میں۔ ان کو یاد رکھیں، ان کو یاد رکھیں۔ کیوں بخاری اور مسلم میں یہ چیز موجود ہے کہ میرے آقا سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر جمعے کے دن قبرستان تشریف لے جایا کرتے تھے، اور عمومی طور پہ قبرستان میں جانا میرے مدینے والے سے ثابت ہے، اور امت کے لیے دعا کرنا ثابت ہے، استغفار کرنا ثابت ہے۔ ہماری زندگی میں ان لوگوں کا حصہ ہے، ہماری زندگی میں زندہوں کا حصہ ہے کہ ان کے لیے ہمارے دل میں کچھ بھی نہ ہو، خیر خواہی کے جذبات ہوں۔ اگر ہم سے کوئی خطا بھی ہو جائے تو اس کے لیے ان کے لیے بھی استغفار ہو، اپنے لیے بھی استغفار ہو۔ ہماری زندگی میں ان لوگوں کا حصہ ہے۔ انسان ہے، بعض اوقات اللہ جل شانہ کسی انسان سے خطا کرواتے ہیں کہ اللہ پاک کو اس کی ندامت بہت پسند ہے، اور اس ندامت پہ میرا رب خوش ہوتا ہے۔ جتنا عبادت پہ خوش نہیں ہوتا اتنا ندامت پہ خوش ہوتا ہے۔ بعض اوقات کسی بندے سے اللہ جان بوجھ کے خطا ہوتی ہے، کراتے ہیں، جس میں اس کی ندامت میں جتنا اللہ خوش نہیں ہوتا ہے اتنا اس کی عبادت پہ نہیں ہوتا۔ عبادت پہ بھی میرا رب خوش ہوتا ہے، لیکن سب سے زیادہ میرا رب راضی ہوتا ہے ندامت پہ، توبہ پہ، استغفار کے۔ اپنی زندگی کو تنہا نہ بنائیں۔ مومن تنہا نہیں ہوتا، مومن مزاج میں سخی ہوتا ہے، مومن دعاؤں میں سخی ہوتا ہے، مومن مال میں سخی ہوتا ہے، مومن کھانا کھانے میں کھلانے میں سخی ہوتا ہے، مومن پانی پینے پلانے میں سخی ہوتا ہے، مومن طبیعت کا سخی، مومن من کا سخی، مومن مزاج کا سخی، مومن پل پل کا سخی، مومن ہر لمحہ کا سخی ہوتا ہے۔ مومن کے پاس کچھ نہ ہو، فقیر ہوتا ہے، لیکن وہ فقیر بن کے بھی سخی ہوتا ہے۔ فقیر اور بھکاری میں فرق ہے، بھیک اور فقر میں فرق ہے۔ بھیک مانگنا در در کا، فقر فقیر تیرے در کا جو بھی فقیر ہے وہی دو جہاں کا امیر ہے، اسے بادشاہوں سے کیا غرض جو گداہ شاہ جہان ہے۔ اللہ کا فقیر، اس کی حیثیت اور ہوتی ہے۔ مومن تو ہر پل کا سخی ہے، سلام سخی کرتا ہے، سلامتیاں بانٹتا جا رہا، یا کسی کی جھولی میں ہیرے جواہرات ہیں لوگوں میں ایسے پھینکتا جا رہا اور لوگ چنتے جا رہے اور وہ ہیرے جواہرات ختم ہو جائیں گے، لیکن جو سلام کو عام کرتا جا رہا وہ سخی ہے، وہ لوگوں کے لیے سلامتیاں چاہ رہا۔ اصل میں وہ یہ لفظ کہہ رہا، السلام علیکم، السلام علیکم۔ اس کا معنی کیا ہے؟ تم پر سلامتی ہو۔ کیا سلامتی؟ تو بیماریوں سے بچا رہے، تو دکھوں سے بچا رہے، تو غموں سے بچا رہے، تو دشمن کے شر سے بچا رہے، تجھ پہ سلامتی۔ نفس کے جال سے تجھ پہ سلامتی، جادو، جنات، حسد، نظر بد، اس سے سلامتی، آنے والی کسی آفت سے سلامتی، زمینی ہو یا آسمانی، کسی انسان کے شر سے سلامتی، کسی درندے کے شر سے سلامتی، اور کسی دسنے والے، چیرنے والے، پھاڑنے والے اس کے شر سے سلامتی۔ یہ ہے السلام علیکم، کہ تجھ پہ سلامتی ہو۔
मोमिन तो सुखी है, ये फैलाता चला जा रहा खैरें बरकतें। और अगर इसी मोमिन से कोई खता हो रही है तो फौरन नदामत और इस्तिग़फ़ार में झुकता चला जा रहा। हजरत बाजीज़ बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह वो हस्ती हैं जिनको कई बार अल्लाह जल्ल शानहू का दीदार हुआ। फरमाया 3 साल मुझ पे ऐसे गुजरे, 3 साल मुझ पे ऐसे गुजरे, मैंने एक गुनाह भी नहीं, सगीरा या कबीरा, कबीरा तो कुजा, सगीरा भी ना हुआ। 3 साल मुझ पे ऐसे गुजरे और 3 साल के बाद मैं एक बाकमाल रिजालुल गैब के पास गया तो मुझसे देख के उन्होंने मुंह मोड़ लिया। हैरान हुआ, इन्होंने मुझसे मुंह मोड़ लिया, मैं इतना बड़ा मुजरिम हूं, 3 साल मुझे हो गए, मैंने पल में रब को नाराज नहीं किया, इन्होंने मुंह क्यों मोड़ लिया? तो मैंने उनसे अर्ज किया कि आप मुझे बताएंगे तो मैं इस्लाह करूंगा, मुझसे खता क्या हुई है आप मुझे बता दीजिए। बड़ा अजीब जवाब दिया, फरमाया मैंने तुझसे सारे अज़कार की खुशबू पाई है, तुझसे नदामत के आंसू और इस्तिग़फ़ार की खुशबू नहीं पाई। क्या बात है, तुझसे नदामत के आंसू और इस्तिग़फ़ार की खुशबू नहीं पाई। नदामत के आंसू और इस्तिग़फ़ार, जा कोई खता कर और खता करके आ और उस पे नदामत के आंसू बहा, इस्तिग़फ़ार कर। वो कहने लगे परेशान, मैं क्या खता करूं जाके? कहने लगे ये रोता जा रहा हूं, सोचता जा रहा हूं कि फकीर ने जो कहा है कहा हक और सच है, पर मुझे समझ नहीं आ रही कि क्या कहा है, मेरी अकल समझ में नहीं आ रही क्या कहा है। कहने लगे आगे गया तो एक बंदे का बाग था, अनार का, और बंदा उसकी रखवाली कर रहा था और मैं उसके करीब से गुजरा तो मैंने उसके अनार तोड़ के फेंकना शुरू कर दिया। उसे गुस्सा आया, ये क्या कर रहे हो? कहने लगे हो मैंने गलती कर ली है। कि तुम आंखों से, तेरी आंखें नहीं, आंखों से अंधा है। कहने लगे उसने मुझे डांटा और डांटने में मुझे एहसास हुआ कि मैंने इतने कीमती अनार जिसके वो रखवाली कर रहा, मैंने जानबूझ के तोड़े और जानबूझ के गलती की। क्यों किया मैंने? कहा इसमें मैं डूब गया और रोया, इस्तिग़फ़ार की, उससे माजरत की, माफी मांगी, उसने मुझे माफ कर दिया दिल से, पर मेरे अंदर चैन न आया। वापस आया उस शेख की खानकाह पे और वहां आके मैं एक लफ्ज अर्ज करूं, दरमियान में याद आया, खानकाह से मुराद हमारे जहन में एक ख्याल है। ये दरमियान में रहे वाकया, एक वाकया सुनाऊं आपको, एक बात अर्ज करता हूं। वाकये के दरमियान में हमारे जहन में खानकाह आते ही एक हुलिया आता है, एक दरबार होगा, एक मजार होगा, ठीक, हर तरफ झंडे होंगे, कुछ ढोल वाले, कुछ नाचने गाने वाले, कुछ सिलसिले होंगे, हर तरफ एक हुजूम होगा। वो खानकाह होगी। सच्ची बात है, वो खानकाह नहीं होती, वो किसी दरबार हो सकती है, हम किसी का रद्द नहीं कर रहे, खानकाह नहीं होती। खानकाह तो एक झोपड़ी भी होती है जहां कोई फकीर, कोई दुर्वेश, कोई वली नहीं, मुझ जैसा किसी वली का गुलाम बैठ के लोगों को अल्लाह अल्लाह सिखाए और सीखे। जहां सीखने सिखाने का सिलसिला हो उसे क्या कहते हैं? खानकाह। आज ये जरा अपनी मालूमात की मैं भी इस्लाह कर लूं, आप भी कर लें। खानकाह, और इसके माने में भी कभी डूबिएगा, इसका माना क्या है? खानकाह का माना क्या है? तो खानकाह उस जगह को कहते हैं जहां सीखना सिखाना हो। जैसे मैं सीख भी रहा हूं, आपको सिखा भी रहा हूं, यह खानकाह है जिसको हमने तस्बीह खाने का नाम दिया हुआ है। तो उन शेख की खानकाह में पहुंचे, उनकी खानकाह में पहुंचे, वो नहीं थे। फरमाया 2 रातें
एक दिन मुसलसल मैं रोता रहा, मेरी आंखें सूज गईं, न मैंने कुछ खाया न पिया। और 2 रातें एक दिन के बाद शेख तशरीफ लाए, मुझे देख के आए और मुझे एक पल में गले लगाया और गले लगा के कहने लगे, हाँ नदामत की बू आई है, नदामत की खुशबू आई है। और फिर फरमाने लगे, ये हाय हाय क्या अजीब बात सुनने की है। फरमाने लगे, शैतान के पास सारी खुशबुएं थी, नदामत की खुशबू नहीं थी। इबादत की खुशबू थी, इल्म की खुशबू थी, मार्फत की खुशबू थी या नहीं थी? सारी खुशबुएं थी, पर शैतान के पास कोई बात नहीं, अगर अड़ गया है, गलती हो भी गई है, पांव पर जाता हूं, माफ कर दे, मैं सजदा कर लेता हूं, सरकार आप जैसा हुक्म हो, जैसे साईं आपका हुक्म है मैं वैसे कर लेता हूं। अड़ गया, नदामत ना है। और यही खता आदम से भी हुई, आदम से भी कोई खता हो गई, अल्लाह जल्ल शानहू तकवीनी खता थी, जानबूझ के कराई गई, पर खता हुई, आदम नदामत पे आ गए। और यही खता शैतान से भी हुई, इब्लीस से भी हुई, पर वो नदामत पे नहीं आया। तो शेख ने गले लगाया, हाँ माशाअल्लाह, अब नदामत की बू आ रही है, नदामत की बू आ रही है। फिर फरमाया, जाते हुए कुछ दिरहम दिनार उस अनार वाले को देते जाना, ताकि उसके अनार तोड़ने का जो नुकसान हुआ वो भी इजाला करते जाना। ठीक है उसने माफ कर दिया, लेकिन उसका माली इजाला भी करते जाना। हमारे हिस्से में और भी हमारे जिम्मे बहुत कुछ है जो हमने देना है, लोगों के लिए, उम्मत के लिए, इंसानियत के लिए, और इस दुनिया से रुखसत होने वालों के लिए हमारे जिम्मे है। हमें वो देना है और हमें बहुत जरूरी है देना। उसमें हमने गाफिल नहीं होना, उसको हमने भूलना नहीं है, हमने उसमें गाफिल नहीं होना, हमने भूलना नहीं है। कभी अपने आप को तन्हा जिंदगी में ना समझें। हमारे पर जिम्मेदारी है इस उम्मत की, हमारे पर जिम्मेदारियां सिर्फ बाल बच्चों की नहीं है, घर बार की नहीं है, हमारे पर जिम्मेदारियां पूरी उम्मत की हैं, सारी इंसानियत की हैं। हमने लोगों को भी देना है, हदिया देना है, आमाल का भी, और ज़कात की शक्ल में, उश्र की शक्ल में, हदिये की शक्ल में, सदके की शक्ल में, खैरात की शक्ल में, जो जिसका हक है। बाज ऐसे हैं उनको हम हदिया सदका नहीं दे सकते, हमें हदिया ही देना पड़ेगा। बाज ऐसे हैं उनको ज़कात दे सकते हैं, बाज ऐसे नहीं दे सकते। हजरत फातिमा, हजरत अली, हजरत अकील और हजरत जाफर और हजरत अब्दुल्ला बिन हजरत अब्बास बिन मुत्तलिब और हजरत हारिस बिन मुत्तलिब, इनको इनकी आल को सदका नहीं दे सकते, इनको और इनकी सदका नहीं दे सकते। हजरत अली, हजरत फातिमा और हजरत जाफर और हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब और हजरत हारिस और हजरत अकील, हजरत जाफर, हजरत अकील, ये वो हजरात हैं, इनको इनकी आल को सदका नहीं दे सकते। हमें ये देखना है सदका हमने कहां देना है, ज़कात कहां देनी है और हदिया कहां देना है। जितना अपने माल में से हिस्सा निकाल सकें, 1 रुपया है तो उसमें 1 आना निकाल लें। हमने अपने अमाल का भी हदिया देना है कि हमारे अमाल का हदिया जरूरी है। तन्हा जिंदगी का सफर कोई सफर नहीं होता, और ये तन्हा जिंदगी का सफर करते बंदे मिट जाते हैं, निशान खो जाते हैं। आज जिन वलियों की दरबारें मज़ारात हैं और लोग जाके उनके मस्जिदों में कुरान पढ़ लेते हैं, उनको हदिया कर देते हैं। कभी जो है, कभी मज़ारात पे जाने के आदाब भी हम सीख लें कि वहां जाके हमने करना क्या है। मुझे एक बंदा कहने लगा फला मजार पे जाऊं, मैंने कहा ना जा। मैंने कहा साल के बाद आना, फिर इजाजत दूंगा। फिर साल के बाद आया,
میں کہنا ابھی نہ جا تو بس تو اپنی مسجد میں جا، ابھی نہ جا۔ پھر میرے پاس آیا، کہنے لگا اب جاؤں، میں کہنا ابھی تو مسجد میں جا۔ کوئی میرے خیال میں 3 یا 4 سال کے بعد پھر میں نے کہا تو وہاں جا، اور جا کے کہے گا کیا اور کرے گا کیا؟ تو جا اور انہیں جا کے ہدیہ دیا، کلمے کا یا اعمال کا، اور ان کے حق میں دعائے خیر کر کے آ جا، ان کے حق میں دعائے خیر کر کے آ جا۔ تو میری درخواست ہے ہماری نیکیوں میں، ہمارے اعمال میں، ہماری تسبیحات میں، ہمارے ذکر میں، اور ہمارے زندگی کے افعال میں، خیروں میں ان لوگوں کا حصہ ہے، امت کا حصہ ہے، عزیز و اقارب کا حصہ ہے۔ قبرستان میں زندگی کی ترتیب بنائیں، جایا کریں، قبرستان جایا کریں، سنت سمجھ کے جایا کریں اور سنت طریقے سے جایا کریں۔ یہ کسی عالم سے پوچھیں کہ میں قبرستان کس طریقے سے جاؤں، پوچھیں، جیسے لوگ کر رہے میں بھی ویسا کرنا شروع کر دوں، پھر زندگی کی ترتیب تو نہ ہوئی۔ کسی مستند عالم سے پوچھیں جو آپ کے قریب ہو کہ میں قبرستان کیسے جاؤں، وہاں جانے کے آداب کیا ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو قبرستان تو جاؤں، کہیں ایسا نہ ہو قبرستان تو جاؤں، ایمان وہاں دے کے نہ آ جاؤں۔ ہاں، ایمان تو خود دے کے نہ آ جاؤں۔ میں اسلام بڑا حساس مذہب ہے، عورت کو منع کیوں کیا ہے؟ اسلام بہت حساس مذہب ہے۔ تو میری درخواست ہے زندگی کے تنہائیوں سے نکلیں، زندگی کے تنہائیوں سے نکلیں۔ بعض لوگ ہوتے ہیں جن کی ان کے اور عوام کے درمیان رابطہ نہیں ہوتا، ایک خاص زندگی کی جاب کرتے ہیں، کاروبار جاب کرتے ہیں، خاص طور پہ جاب والے، عوام کا ان کے درمیان رابطہ نہیں ہوتا، ونڈو رابطہ ہوتا ہے، دروازے کا اردلی چپڑاسی رابطہ ہوتا ہے، گاڑی کا دروازہ کھلا اور چلے گئے، آفس کا دروازہ کھلا اور چلے گئے، ان کے درمیان اور عوام کے درمیان رابطہ نہیں ہوتا۔ جب یہی لوگ ریٹائر ہوتے ہیں اور پھر عوام کے درمیان ان کے اندر رابطہ ہوتا ہے، پھر بڑی مشکل سے نظام بنتا ہے، بہت مشکل سے پریشان ہوتے ہیں۔ ایک میں تجزیہ پڑھ رہا تھا کہ بزنس مین کا مقصد ختم نہیں ہوتا، اور جو ملازم پیشہ ہوتا ہے اس کا مقصد ختم ہو جاتا ہے ریٹائر ہونے کے بعد، مقصد ختم ہو جاتا ہے، اور جو تاجر ہوتا ہے اس کا مقصد ختم نہیں ہوتا۔ وہ مویا 1.25 لاکھ دا، وہ بوڑھا ہوتا ہے جوں جوں، وہ شکستہ ہو تو عزیز تر، وہ جوں جوں۔ اور پھر تجزیہ ہے کہ کتنے فیصد ملازم پیشہ لوگ کتنے سالوں میں مرتے ہیں، کتنی جلدی مر جاتے ہیں، باقاعدہ تجزیہ تھا۔ اس میں ایک انوکھا تجزیہ یہ تھا، وہ لوگ ہمیشہ بہت لمبی عمر پاتے ہیں، آسودہ زندگی گزارتے ہیں، جنہوں نے معاشرے کے حقوق کو اپنے ذمے لیا ہوا ہوتا ہے، ان کا معاشرے سے رابطہ ہوتا ہے، معاشرے کا ان سے رابطہ ہوتا ہے۔ مجھے تو چاہیے میں ایک غار میں گھر کے کمرے میں گھس کے تنہائی میں اللہ اللہ کروں، بس ایسے تنہائی میں گھس کے اللہ اللہ کروں، مجھے تو یہ چاہیے۔ میں نے یہاں آتے ہی بھبڑ مچایا، آگ لگائی، آتے ہی 2-4 بندوں کو اکٹھا کر کے اپنا پیغام سنایا، پتہ ہے کس کے لیے؟ خود زندہ رہنے کے لیے۔ جاگتے رہو چوکیدار کہتا ہے، اگلا بندہ جا کے اس کا منہ پہ ہاتھ دے دے، تجھے ہم جو دیتے ہیں یہ رات کے پیسے، اس لیے تو ہمیں جگائے، عقل نہیں ہے تجھے؟ کہتے بھائی میں نے آپ کو نہیں کہا، اپنے آپ کو کہا، آپ کو تو سلانے کے لیے میں پھر رہا ہوں، کوئی آپ کو نقصان نہ دے جان مال کا، عزت آبرو کا، میں اپنے جگانے کے لیے کہہ رہا ہوں، جاگتے رہو
हकीम तारिक जागते रहो और जगाते रहो, थकते रहो और थकाते रहो, चलते रहो और चलाते रहो, न थकना है न रुकना है। तो चाहिए तस्बीह ले, किसी जगह बैठ। बाप ने थोड़ी बहुत रोजी छोड़ी थी, आसूदा जिंदगी गुजर जाती, इधर से इनकम आ जाती, इधर से अपना जिंदगी का सिलसिला चल पड़ता। अल्लाह अपनी रहमत से खात्मा ईमान पे कर दे, चलो तवक्को बन जाती। ये क्या मैंने भांत भांत का बंदा कथा किया हुआ है। कोई किस जबान, कोई किस मसलक, कोई किस मजहब, कोई किस फिरके का बंदा, कोई किस इलाके का बंदा। मैंने ये बंदे सारे इकट्ठे कर लिए। आओ, हाँ भाई क्या चाहता है, और मिल के अल्लाह को मनाए। उठ बुलिया, चल यार मनाइए, और मिल के अल्लाह को मनाए। ये भांत भांत के बंदे इकट्ठे कर लिए। क्यों? इसलिए कि मेरे जिम्मे सिर्फ गार की इबादत नहीं, मेरे जिम्मे पूरी उम्मत है, पूरा आलम है, सारी इंसानियत है, और सारी इंसानियत के सारे निजाम पे मेरा हक है, उन लोगों का मेरे जिम्मे है, मुझे अदा करना है। और अगर मैं आप हजरात को खिदमत कर रहा, आपके लिए पानी, बिजली, रिहायश, ये टूटी फूटी जितनी भी है, तो मैं आप पे एहसान नहीं कर रहा, ये तो मेरे जिम्मे है। बाप कभी एहसान नहीं जताता, ये मेरे जिम्मे है। मजदूर कभी एहसान नहीं जताता, उसे पता है मेरे जिम्मे है, मैंने मजदूरी लेनी है। और वैसे भी मैं कमीशन एजेंट हूं। अल्लाह पाक के सामने आपको पेश कर दूंगा, कहूंगा मौला कमीशन। हाँ, वो एक हमारे साथ होता था एक चावलों वाला, चावल, घी, मसाला। तो देहात के शादियों वाले उस पे शादियों के चावल लेने आते थे, और बड़ा बावर्ची लेके आते थे, और बावर्ची आते ही हाथ में चुटकी काट लेता था, ऐसे हाथ मिलाता था ना, ओ जनाब हाजी साहब क्या हाल है, चुटकी काट लेता था। चुटकी से मुराद है कि मेरा कमीशन का ख्याल करना। मेरा तो वो कमीशन है। मौला तेरे बंदों को टूटी फूटी तेरी तौफीक से मैंने राहें दिखाई थी, मेरा कमीशन सखी तेरे यहां तो इंसाफ चलता है। दुनिया में कमीशन मिलता ही नहीं मिलता। अगर इतने बंदे इकट्ठे करके ले आओ। हमारे यहां एक उस्ताद होते थे, वो कहते थे जो ट्यूशन पढ़ाने के लिए 10 लाएगा वो खुद फ्री पढ़ेगा। जो 10 लाएगा, बोला मैं अगर 10 लाऊंगा मेरी जन्नत फ्री होगी। मैं तो कमीशन एजेंट हूं, और मैं कभी अपने कमीशन के लिए आपकी खिदमत कर रहा हूं। आपने देखा नहीं कि वो हज पे जाने वाले जो प्राइवेट होते हैं, प्रॉपर्टी बेचने वाला कमीशन एजेंट होता है, उधर आपसे डील करता है, इधर बंदों से नहीं, उधर आपसे डील, दोनों तरफ से डील चल रही है। डील करके उसके बाद वो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, जनाब यहां अंगूठा लगा दें, यहां दस्तखत कर दें, आपको तहसीलदार के सामने पेश होना है, फला फला करना है, डॉक्यूमेंट्स तैयार। डॉक्यूमेंट्स के बाद मकान, पैसे लेके ये किया वो गया, तू कौन मैं कौन, कमीशन खत्म। तो हमारी जिम्मे तो बहुत और जिम्मे हैं। हमने समझा था कि शायद बस हम ही सब कुछ है, नहीं तो हमारे जिम्मे आलम, हमारे जिम्मे इंसानियत, हमारे जिम्मे पूरी उम्मत, उसको लेके चलना है। बड़े हौसले रखें, बड़े नबी की बड़ी उम्मत है, जैसे कहते हैं बड़े बाप का बेटा हूं मैं, बड़े नबी की बड़ी उम्मत है, सरदारुल अंबिया, अंबिया के सरदार है। तो बड़े नबी की बड़ी उम्मत हो के छोटे हौसले, बात तो ना बनी। बड़े हौसले रखें और उम्मत के हर जिंदगी के हर निजाम पे उनका हक अदा करें। कोशिश करें, कर ना सकें कोशिश तो करें। क्या ख्याल है? मैंने कुछ जो निजाम बताया को मुश्किल बताया। अच्छा, इतने रमजान से, यकम रमजान से, बाज 15 शाबान से, और बाज मेरे मुखलिसीन आखिरी अशरे से यहां तशरीफ लाए, कोई चीज आज तक मैंने ऐसी बताई जो नामुमकिन हो है? आप कहें
सुभान अल्लाह, बात तो आपकी ठीक है, लेकिन ऐसी चीज मेरे ख्याल में नहीं बताई। बता गया हूं तो मैं दावा नहीं करता, ऐसी चीज नहीं बताई जो नामुमकिन हो। देखो, उम्मत के लिए आसानियां पैदा करो। जो बड़े बड़े खाने ना खा सके उसे पहले खिचड़ी पे लगाओ, खिचड़ी पे लगाओ, नहीं लगाओ, दलिया, खिचड़ी, साबूदाना, हल्की फुल्की ग़िज़ाएं, उसमें इस चीज पे लगाओ। और ये करते करते एक वक्त आएगा कि वो सारी ग़िज़ाएं खाने वाला होगा और सारी ग़िज़ाएं फिर खा के हजम करने वाला, बर्दाश्त करने वाला होगा। हम तो सारे मरीज हैं, सदियां हुई हैं, 1000 साल पूरा हुआ है इस उम्मत को अमाल की जिंदगी से कटे और हटे। 1000 साल, मैं पूरे एहतियात से ये बता रहा हूं, इससे ज्यादा हो सकता है, कम नहीं हो सकता। इस उम्मत को हटे और कटे ईमान अमाल की जिंदगी और एक दूसरे का एहसास, इस उम्मत को 1000 साल से ज्यादा हो गया, 1000 साल से ज्यादा अरसा हो गया, 1000 साल से ज्यादा अरसा। तो जिस 1000 साल से ज्यादा अरसा हो गया, उसे आते ही बंदा ऐसा बोझ डाले वो उठा ही ना सके। उधर गर्मी का बोझ, उधर रोजे की जिम्मेदारी, उधर हफ्स ने अपना काम दिखाया, उधर बंदा खाना चाहता है, कुछ खा नहीं सकता। जिन दिनों में दिन खुला था ना, तो मेरे साथी बैठा बैठा उसको फोन आया, हाँ जी क्या करा, खाना खत्म हो गया। ओह, उन्हें कहा पानी बच गया, खाना खत्म हो। उन्हें कहा आज दिन खुला है, बंदे रोटी ज्यादा खा गए। दिन जरा 2-3 दिन पहले ना आपने देखा बड़ी हवाएं चल रही थी, ठंडी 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 हवाएं चल रही थी, तो पानी कम पिया गया। हमारा इमली आलू बुखारे का मशरूब बच गया, रोटियां खत्म हो गई, सालन खत्म हो गया, मखलूक पड़ गई। अब कौन उनको बचाए? वावेला तो बड़े करते हैं लेकिन कोई बचा नहीं सकता। उसने कहा जी वो रोटी खत्म हो गई, फलां चीज। मैंने कहा फलां करो, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो, इतना मजमा बाकी रह गया। अच्छा, ओहो, हमने तो उसके अंदाजे से मुताबिक पकाया था, वो खत्म हो गया। हमारे जिम्मे है। मैं तो पहले दिन से आपसे नदामत कर रहा हूं कि आपके शयान शान ये फर्श नहीं, शयान शान ये गुस्ल खाने नहीं, शयान शान ये दस्तरखान नहीं, शयान शान ये जिंदगी नहीं, उसमें नदामत है। क्या करूं? इससे ज्यादा वसी जगह नहीं है। यह भी उसकी शान करीमी है। शहर के दिल में इतनी जगह अल्लाह ने अता फरमाई। आपके तो शान शान नहीं है कोई चीज। आप मेहमान कितने ऊंचे हो, शाही मेहमान हो, तो शाही मेहमान का तो एजाज भी शाही होता है। इस एजाज को प्रोटोकॉल कहते हैं, तो शाही होता है। तो आज के बाद हम तन्हा नहीं है, हमारे जिम्मे कुछ हकूक भी हैं, कुछ लोगों को हमने देना भी है और मुख्तलिफ शक्लों में देना है। ठीक है ना? आज ताकरात है, आज हमारा एक अमल चलेगा आयत करीमा का, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इसका मतलब माना क्या है? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से ये नदामत की थी, इस्तिग़फ़ार है। सारी इबादतें की, उस जालिम ने अगर इस्तिग़फ़ार कर लेता, इब्लीस लईन न बनता। ये इस्तिग़फ़ार है। पहले अल्लाह की अजमत, अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह का ला शरीक होना बयान किया, ला इलाहा इल्ला। अल्लाह कायनात में कोई है ही नहीं, बस रब के अलावा बाकी सब मखलूक है। बात ही खत्म हो गई, 2 लफ्जों में बात है, रब के अलावा बाकी बात। चलो, रब के अलावा अक्सर मखलूक है। अंत सुब्हानका, तू पाक है खताओं से, नदामत से, गलतियों से। हज़रत रज़ी अल्लाह तआला दौर में मदीना की गली में एक शख्स फिर रहा था, कहता था लोगों अमीरुल मोमिनीन जाके कह दो मेरे पास वो है जो अमीरुल मोमिनीन के रब के पास नहीं है। ओए, इतना बड़ा दावा, मेरे पास वो है जो उमर के रब के पास नहीं है। लोग हैरान,
حضرت عمر سے فرمایا کر پکڑ کے لے آؤ. اللہ سرکار جلالی بادشاہ تو ترا ہاتھ میں رکھتے تھے. پکڑ کے لے آؤ. اس کو پکڑ کے لے گئے. پھر دربار میں کہہ رہے جاؤ امیر المومنین کو کہہ دو میرے پاس وہ ہے جو امیر المومنین کے رب کے پاس نہیں ہے. کیا ہے تیرے پاس؟ پر میرے پاس ندامت ہے. کیا رب کے پاس ہے؟ میرے پاس آنسو ہیں, میرے پاس توبہ ہے, میرے پاس استغفار ہے. دوسرے لفظوں میں میرے پاس نیاز ہے, رب کے پاس ہمیشہ ناز ہے. نیاز سارا میرے پاس ہے. اس لیے جن لوگوں کے ناموں کے ساتھ ناز آتا ہے ان لوگوں کی مشکلات ہوتی ہیں زندگی میں, اور جن لوگوں کے ناموں کے ساتھ نیاز آتا ہے ان کی زندگی میں بہت آسانیاں ہوتی ہیں. ناز کسی بھی شکل میں, نام کے ساتھ ناز آئے یا نام کے آخر میں ناز آئے, شہناز یا صرف ناز, گل ناز, اور پتہ نہیں کیا ہوگا ناز. تو کیا بات کر رہا تھا؟ مولا تو سارے عیبوں سے پاک ہے. سبحانک انی میں بس ظالم ہو گیا, مجھ سے خطا ہو گئی, تو مہربانی کر دے. یہ بنیادی طور پہ آیت کریمہ کیا ہے؟ استغفار ہے, ندامت کے بول ہیں, اور پیغمبری بول ہیں, اور قرآنی بول ہیں. یہ ندامت کے اصل یہ ندامت ہے. اللہ کی عظمت, اللہ کی وحدانیت, اللہ کی قوت, اللہ کی قدرت, اللہ کی صفات اور اللہ کی طہارت, اور یہ ندامت ہے انہیں اصل میں. تو آج کی طاق رات میں بیٹھ کے اس ندامت کے بولوں کو دل کی ندامت کے ساتھ, بول بھی ندامت والے اور دل بھی ندامت والا, ایک استغفار قلبی, ایک استغفار لسانی ہوتا ہے, ایک دل کا استغفار ہوتا ہے, ایک زبان کا استغفار ہوتا ہے. ہم نے دونوں استغفار آج اکٹھے کرنے ہیں ندامت کے ساتھ, ندامت کے ساتھ, ندامت کے ساتھ. اس پہ اللہ پاک غیب سے ہمارے کام بناتا ہے. رزق, عزت, وسعت, برکت, راحت, رحمت, خوشیاں, کامیابیاں, مسائل اور مشکلات کا حل, زندگی کی ناکامیوں کا حل. اس پہ اللہ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے, اس کو ترس آتا ہے اور اللہ ہمارے کام بنا دیتا ہے. بنیاد ندامت ہے, بنیاد ندامت ہے. یہ ذکر آج ہم بیٹھ کے کریں گے. کیا خیال ہے اگر میں صرف آیت کریمہ کہتا اور اس کو تھوڑا سا کھولتا نا؟ اب پڑھنے کا انداز اور ہوگا, پہلے پڑھنے کا انداز اور تھا. سچ ہے. جو میں نے اس کی اہمیت کو تھوڑا سا کھولا تو اس کی اہمیت کھولتے ہی اس کا انداز مختلف ہو گیا. پتہ چلا اچھا یہ ندامت ہے اور اللہ کے سامنے. اور آج میں نے ندامت کا قصہ بھی سنایا آپ کو, باجی بستامی رحمت اللہ علیہ کا, کہ تیرے اندر سے عبادت کی بو آ رہی ہے, ندامت کی بو نہیں آ رہی. 3 سال ایسے میرے گزرے کہ میں نے کوئی خطا نہ کیا. تو کیا خیال ہے بیٹھ کے پڑھیں؟ کچھ وقفہ دے, شروع کر دیں, ابھی شروع کر دیں, آپ حضرات جیسے کہیں. ابھی شروع کر دیں. چلو. نستغفرک و نتوب الیک, نستغفرک و نتوب الیک, استغفر اللہ العظیم, لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. آمین آمین برحمتک یا. بچھائیں گٹھلیاں بچھائیں. جن حضرات نے وضو تازہ کرنا ہے ان کی اجازت ہے, وضو کر لیجئے, عمل میں شامل ہو جائیں. جزاک اللہ. جو حضرات وضو تازہ کرنا چاہتے ہیں وضو تازہ کر کے وضو کر لیں اور عمل میں شامل ہو جائیں. اب آخر 3 بار درود پاک پڑھیے گا اور توجہ سے یہ عمل کیجیے گا. پانی پینا ہے, پانی پی لیں, تسلی سے پانی پی لیں, وضو تازہ کر لیں,
پانی پلانے والے ایک دم پلانا شروع کر دیں، جتنے بیٹھے ہیں، بڑے نیکی کا کام ہے، کولر میں سے کٹورے بھر بھر کے پلانا شروع کر دیں، پانی پلانا شروع کر دیں۔ روزے کی کیفیت ہے، جسم کو پانی کی طلب ہوتی ہے۔ فوراً پانی بھر بھر کے پلانا شروع کر دیں۔ جزاک اللہ۔ ہاں جی، فوراً پانی پئیں، جزاک اللہ، پانی پی لیں۔ وضو کرنا ہے وضو کر لیں، پانی پئیں، تسلی سے پئیں۔ انشاءاللہ چند لمحے ٹھہر کے ہم عمل شروع کر لیتے ہیں تاکہ آپ ذرا تھوڑا سا فریش ہو جائیں۔ بس گھٹلیوں کا زیادہ اوپر ڈھیر نہ لگائیں، جتنی ضرورت ہو اتنی بچھائیں۔ اور جتنا مجمع ہے گٹھلیوں والے حضرات اتنی گٹھلیاں ڈالیں، زیادہ نہ ڈالیں۔ اگر مجھ پہ اعتماد کریں، آپ کو تسلی کے لیے نہیں کہہ رہا۔ اللهم صل على محمد كما تحب وترضى۔ اللهم صل على محمد كما يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام۔ کامل ایمان دے دے، کامل اخلاص دے دے، کامل اخلاق دے دے، کامل برکت اور عافیت دے دے، کامل برکت اور عافیت دے دے، کامل برکت اور عافیت دے دے۔ دنیا کی آخرت کی خیروں کو متوجہ فرما، عافیتوں کو متوجہ فرما، رزق کو متوجہ فرما، رزق روحانی اور جسمانی عطا فرما، بن مانگے صدا عطا فرما، بن مانگے صدا عطا فرما، دنیا بھی عطا فرما، آخرت بھی عطا فرما، رزق کی عطا فرما، صحت بھی عطا فرما، رحمت بھی عطا فرما، فیض بھی عطا فرما۔ ہماری نسلوں کو محروم نہ فرما، قیامت تک کی نسلوں کو محروم نہ فرما، پوری امت کو عطا فرما مولا، اس سارے مجمع کو عطا فرما، اور دنیا کے جس کونے میں آمین کہنے والے سب کو عطا فرما۔ جو مرادیں دل میں ہیں یا اللہ خیب سے پوری فرما، جو دل میں مشکلات اور پریشانیاں ان کو حل فرما۔ نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وأہل بیتہ وعترتہ اجمعین، آمین برحمتک یا